देखिए कल जब जो दो डॉक्टर्स की टीम जो है वो अडयाला जेल गई तो उस वक्त इमरान खान साहब के डॉक्टर्स को भी ये मैसेज दिया गया कि आप तशरीफ़ लाएं और ये जो उनका चेकअप हो रहा है इमरान खान का उसमें आप मौजूद हों खुद। और उसके अलावा जो उनकी सारी लीडरशिप थी बिलखुसूस बैरिस्टर गौर साहब से उनसे भी रब्ता था कि आप आएँ और आप जब ये हो रहा है जो बार बार कह रहे हैं हमें जाने नहीं दे रहे, मिलने नहीं दे रहे, फ़लाँ नहीं, उन्हें कहा गया कि आप तशरीफ़ लाएँ, महमूद खान अचकज़ई साहब आएँ और जब ये चेकअप हो रहा है तो आप साथ वहाँ पे जेल के अंदर बिल्कुल चेकअप के दौरान उनके डॉक्टर और उनके लीडरान साथी वहां पर मौजूद हों। ये गवर्नमेंट की तरफ से रब्ता था और उन्हें ये ऑफर की गई। 1.5 से 2 घंटे हम इंतजार करते रहे लेकिन उन्हें इजाज़त नहीं मिली अलीमा खान साहबा की तरफ से कि आप इस चेकअप के दौरान वहाँ पे मौजूद। अब वो अलीना कहेंगे कि ये भी ऑफिशियल रिपोर्ट है, ये ऑफिशियल रिपोर्ट। अब वो आपको बता रहे हैं कि हमने दावत दी थी, वो आए नहीं। मैं आपको बिल्कुल वो बात बता रहा हूँ कि मैं चूँकि इस इशू के साथ बिल्कुल बराह रास्त मुंसलिक हूँ और मीडिया हैंडलिंग भी करनी होती है और ये खबर मीडिया पे भी खबर मीन जो मालूमात होती हैं मीडिया पे भी देनी होती हैं, तो ये बिल्कुल मैं आपको 100% ठीक बात बता रहा हूँ। बैरिस्टर गौर इसको डिनाई नहीं कर सकते। और उसके बाद आप देखें जब वो वहाँ तशरीफ़ नहीं लाए तो फिर जब ये रिपोर्ट मुरतब हो गई तो फिर हमने उनसे रब्ता किया कि आप हॉस्पिटल तशरीफ़ लें, वहाँ बैठ के डॉक्टर्स के साथ आपको तफसीली जो उनकी मुआयना हुआ है उस पर आपको ब्रीफ़ किया जाएगा। पिम्स वो तशरीफ़ ले आए, साथ राजा नासिर अब्बास साहब थे और उसी जो तकरीबन 2 घंटे की वो 1 घंटा और तकरीबन 20 मिनट की वो मीटिंग थी, उसी में जो इमरान खान साहब के ज़ाती मौलिज जो लाहौर में थे ऑनलाइन, उन्हें भी ऑनलाइन लिया गया और वो सारी मुतमईन लग रहे थे आप 100%। देखिए बात ये होती है कि हम तो बात कर रहे हैं ना, तो ये इसकी पॉलिटिकल एंगल भी डिस्कस कर रहे हैं, इसमें धरने भी डिस्कस कर रहे हैं, सारा कुछ। जब डॉक्टर टू डॉक्टर बात होती है तो वो एंटायरली 3 चीज़ों पे होती है कि भाई उनकी कंप्लेंट्स क्या थी, आपने क्या मुआयना किया, क्या इन्वेस्टिगेशन की, आपकी फाइंडिंग्स क्या थी और आप क्या इलाज आप जो है वो आप इसमें तजवीज़ कर रहे हैं। तो वो तो 100% मुतमिन थे। उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं की कि जिसमें कोई डिसएग्रीमेंट हो, डिससेटिस्फैक्शन हो। मैं इमरान खान साहब के जो ज़ाती मालिज हैं उनकी बात कर रहा हूँ। ही वॉज 100% सेटिस्फाइड विद ऑल द ट्रीटमेंट, विद ऑल द इन्वेस्टिगेशंस, विद ऑल द वीडियो बयान दिया वो तो और दिया। देखिए उसके पीछे और प्रेशर्स भी होते हैं ना। उन्होंने कहीं ये कहा है कि मैं इस इलाज से मुतमिन नहीं हूँ। उन्होंने कहा जी ना मैं उसको कंफर्म कर सकता हूँ ना डिनाई कर सकता हूँ, अनफॉर्चुनेटली। मतलब ये तो एक है बात, वो उनका अपना एक राइट है, जो मर्जी वो कहें, लेकिन कहीं उन्होंने ये कहा है कि ये इलाज गलत हुआ है। सूरत हाल जो हम बता रहे हैं कि तसल्ली बख्श है, उन्होंने ये कहा है कि तसल्ली बख्श नहीं है। उन्होंने ये कहा है कि जो उनकी बिनाई है वो अब इर्रिवर्सिबल हो गई है, जो सारी बातें मीडिया पे चलती रही, नहीं की ना। तो अगर आप देखें तो इन टोटलिटी उन्होंने भी इस इलाज पे इनडायरेक्टली सेटिस्फेक्शन का इजहार किया है और बैरिस्टर गौर साहब और राजा नासिर अब्बास साहब दे वर 100% सेटिस्फाइड जब वो हॉस्पिटल। सेनेटर ऑन साहब है हमारे साथ लाइन पर, सर आप पूछ लेते हैं फिर मामला क्या है। सेनेटर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी बात साहब सर। अभी आपको अपने लीडर के बारे में अगर जब बुरी खबर मिलती है हुकूमत की तरफ से आपके ख्याल के मुताबिक तो आप उस पर झट से यकीन कर लेते हैं। अब जब वही हुकूमती ज़राए आपको बता रहे हैं कि उनकी नज़र ठीक है और मालूमात होने के बावजूद, तो आपकी जमात उस पर यकीन क्यों नहीं कर रही? साहब एक तो बता दूं कि मैं इस वक्त वहीं धरने की जगह पर बैठा हूँ और पीछे धरना भी चल रहा है। दोबारा धरना आज से कंटिन्यू हो गया और कंडेम भी करना चाहूंगा। तारिक फजल चौधरी साहब हमारे कुलीग है यहाँ बैठे हैं कि जिस तरीके से 3 दिन हमें बसीज किया गया नेशनल असेंबली और सेनेट में बगैर किसी खुराक के, और गाड़ियों की चेकिंग की और इवन स्टाफ की बॉडी सर्च किया गया कि ताकि टिफी टॉफी वगैरह को बिस्किट ना लेके चले जाए, मैं उसको कंडेम भी करना चाहूंगा। Having said that, सर, जिस तरह तारिक फजल चौधरी साहब पूरी तरह उनको आगाही थी कि जो कुछ हो रहा था, क्योंकि मैं खुद यहाँ पे बैरिस्टर गौर और अलामा नासिर साहब के साथ और अचकज़ई साहब के साथ मौजूद था पिछले 3 दिनों से, तो मुझे हर चीज़ का इल्म था। मेरा एक बड़ा सिंपल सा सवाल है कि जब आप डॉक्टर आसिम की फोन पे बात करा सकते थे, इस पूरे प्रोसेस में उनको पूरी इंफॉर्मेशन दे सकते थे, तो उनको बुलाने में आखिर इशू क्या था? एक डॉक्टर था और मोस्ट प्रोफेशनल डॉक्टर, whoever knows him in लाहौर, he knows कि बहुत प्रोफेशनल आदमी है। अगर उनको बुला के खान साहब से मुलाकात हो जाती तो जैसे बैरिस्टर सलमान ने एक बड़ा वो कह रहे बुलाया था, वो कह रहे बुलाया था। नहीं सर, कुछ नहीं बुलाया सर। रात से मैं सामने हूँ। सबसे पहले ऑफर की गई बैरिस्टर गौर साहब सब चले, फिर ऑफर की गई जी कासिम जमान साहब आ जाए, फिर उसके बाद कहा जी डॉक्टर यहाँ वाले नदीम कुरैशी साहब हो सकते हैं, आसिम नहीं आ सकते क्योंकि शायद पुराने डॉक्टर है, तो पॉलिटिकल स्टेटमेंट ना दीजिए। अगेन बात करता हूँ, आप डॉक्टर आसिम का आज का वो जो पूरा जो वीडियो पैगाम है या जो मैसेज आप पढ़ लें, उन्होंने कहा जी बेस्ड ऑन द इंफॉर्मेशन, यानी कि जो इंफॉर्मेशन मुझे फोन पे दी गई, यानी कि जो लैब टेस्ट मुझे बताए गए
اس بیس پہ تو میں کہہ سکتا ہوں وہ ٹھیک ہے, لیکن ان لیب ٹیسٹ کو یا انفارمیشن کی کریڈیبلٹی کو ویریفائی نہیں کرتا. بیرسٹر گوہر صاحب کیوں نہیں گئے جب ان کے پاس آفر تھی تو؟ ہائپوتھیسس نہیں بلایا گیا, ٹرسٹ می, ہی وازنٹ کالڈ. میں مسٹر گوہر کے ساتھ تھا, میں گوہر صاحب سے پوچھا بھی صحیح, انہیں کہا جی وہ نہیں مانے. مثال کے اب ہائپوتھیسس یہ ہے کہ یہ جو رپورٹ ہے, مثال بتا دیا ہے کہ علیمہ خان صاحبہ نے نہ بیرسٹر گوہر کو اجازت دی نہ ڈاکٹر کو اجازت دی. ڈاکٹر عاصم کو اجازت کلیئر بات ہے, اس میں کوئی ابہام نہیں ہے. دی گئی سر, میں آپ کو بتا, ادروائز عاصم صاحب کی فون پہ بات کرانے کی ضرورت کیوں پیش ہے؟ ہم تو آج بھی کہتے ہیں کہ آپ صبح ڈاکٹر عاصم کی اگر ملاقات کروا دیتے تو ایشو ختم ہو جاتا, دھرنا بھی ختم ہو جاتا. اور دوسرا ہے کہ ڈاکٹر عاصم کی جو انفارمیشن, میں ہائپوتھیسس دیتا کہ آپ کی عوام کو بتاؤں, ایک میڈیکل رپورٹ آتی ہے جس میں لکھا ہوتا ہے اس شخص کو یورک ایسڈ بھی ہے, اس شخص کو کولیسٹرول بھی ہے, اس کو فلانا ایشو بھی ہے, لیکن واٹ اف کہ وہ بلڈ ٹیسٹ اس کے ہو ہی نہ, because we haven't seen it. تو ہمارا تھا کہ ایک ڈاکٹر جائے who is a professional, who will verify, جو physically بھی دیکھ لے گا, رپورٹ ویریفائی کر دے گا, this would have been end to. لیکن کیونکہ ایک stubborn approach ہے نا, اور جس قسم کا ایک confidence ہمارا ایک trust deficit ہے گورنمنٹ کا اور ہمارا ان کے درمیان میں, اس میں تو اس طرح کی چیزیں ان کو کرنی نہیں چاہیے تھی. اگر آپ اتنا willingly چلے گئے تھے کہ آپ نے ان کا آپریٹ بھی کرا دیا, صحیح بھی ہو گیا, سارا کچھ ہو گیا, یہ آخری چیز آ کے پھنسنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ بلا وجہ کہ ایک اور ڈاؤٹ کریٹ ہو گیا, ایک اور کنٹروورسی کریٹ ہوگی, اور اس میں پھر کچھ اور دن لگیں گے. اب یہ دھرنا بھی کنٹینیو رہے گا ہمارا, obviously وہ ابہام جو ہے, جو ہمارے ذہن سے ابہام ہے, دھرنا کنٹینیو تو آپ رکھیں, وہ تو آپ جاری رکھیں. تو ڈاکٹر صاحب پھر یہ حل نہ ہوا نا معاملہ یہ؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف نے یہ ٹھان ہی لی ہے کہ اس مسئلے کے اوپر انہوں نے سیاست کرنی ہے اور جتنا مرضی ان کی جو علاج ہے وہ بہترین طریقے سے ہو, انہیں بیسٹ فیسلٹیز بھی مہیا کی جائیں, اور ان دا فیوچر میں بھی میں آپ کو انشور کرتا ہوں آپ کے پروگرام میں کہ مزید بھی جو عمران خان صاحب کے علاج معالجے کے حوالے سے جو انہیں اپ ٹو دا مارک فیسلٹیز ہوں گی وہ مہیا ہوں گی, اور اس میں کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا گورنمنٹ کی طرف سے, نہ ہونا چاہیے اور نہ ہوگا. تو یہ تو ہمارا اپنا, لیکن آپ کی بات پہ یقین نہیں کریں گے نا, وہ آپ نے اتنی رپورٹ لی, آپ نے ڈاکٹرز اٹھائے, وہ بہترین ڈاکٹرز بھی ہیں آپ کی نظر میں نے ان کا پروفائل دیکھا ہے الشفا کے, ندیم صاحب کو تو میں ذاتی طور پہ بھی انہیں جانتا ہوں, لیکن اس کی بات پہ یقین نہیں کر رہے. گزارش ہے کہ ایک بندہ آپ ان سے, اون صاحب آپ ایک بندہ نامینیٹ کر دینا, چلیں آپ کی طرف سے کوئی ایک بندہ نامینیٹ ہو جائے اور وہ پھر ان کے جی. ڈاکٹر عاصم نامینیٹڈ ہے جی, ڈاکٹر عاصم یوسف نامینیٹڈ ہے, ڈاکٹر کاشف مرزا نامینیٹڈ ہے, دو ڈاکٹر جن سے بات, دونوں نامینیٹ, اور دونوں بیسڈ آن, اور یہ خان صاحب کے پرانے فیملی ڈاکٹرز ہیں, دے نو ہم فار ویری لانگ ٹائم. اور یہ آج نہیں, ہمارا جو بیرسٹر سلمان نے, انہوں نے ریٹن میں بھی کنوے کیا تھا کہ دیز آر دا ڈاکٹرز ہی وانٹڈ ٹو گو, لیکن وہ بات ہے نا کہ اس ڈاکٹر کو دکھانا کہ اس کی شاید کوئی نا میلافائڈ انٹینشنز ہوگی, that's where actually went wrong, اور بہت small سا ایشو تھا جس کو اتنا بڑا پیٹی ایشو کو اتنا بڑا جو ہے نا وہ بات کے متنگڑ بن گیا. آپ کا کیا خیال ہے کہ اب پی ٹی آئی نے چونکہ ایک پوزیشن لے لی ہے, اس پوزیشن کو نیچے لانے میں بڑی مشکل ہوتی ہے ہمیشہ, ہم نے یہ دیکھا ہے. از دیٹ دا سچویشن رائٹ ناؤ کہ انہوں نے بلڈ کیا کہ ان کی بینائی ضائع ہو گئی, کچھ ہمارے دوستوں نے بھی کنٹریبیوٹ کیا کہ عمران خان اندھے ہو گئے, ایک آنکھ ان کی ضائع ہو گئی, بلڈ اپ ہو گیا, ان کا خیال تھا ایک کاز ہے, اب پتہ چلا کہ کاز نہیں ہے.